10 अप्रैल है, बड़ा अहम दिन पाकिस्तान की तारीख का। लेकिन आज से मैं बहुत साल पहले आपको ले जाना चाहता हूँ पीछे। 16 अप्रैल 1938 को कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी तस्वीर के साए में हम सब बैठे हैं, उन्होंने फरमाया था, कमी बेशी अल्लाह माफ़ करे, कोई मफहूम इस तरह का है कि अ मुस्लिम is not born to give up. If he is forced to be enslaved, he'll become Babur. He'll emerge as Sultan Tipu. He'll happily embrace martyrdom, but he'll not accept slavery. और मुझे इस बात पे फख्र और खुशी है कि मैं जिस आदमी के साथ खड़ा हूं, जिसका नाम इमरान खान है, उसने हुकूमत कुर्बान की है, लेकिन उसने गुलामी कबूल नहीं की। यहां आज आपके चेहरों पे खुशी है, अल्लाह आपको खुश रखे। आज मैंने जिस तरह पहले दिन अपनी ड्यूटी संभाली, तो इमरान खान के एक सिपाही की तरह और रियासत पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान के एक खादिम के तौर पे आज पार्लिमानी उमूर की मेरी ड्यूटी तमाम हुई। आज का दिन जहां बहुत से चेहरों को खुशी देते हुए जा रहा है, वहां बहुत से सवाल भी छोड़े जा रहा है। मैंने आज ऐवान में मोहतरम मौलाना फजल रहमान साहब को भी देखा, बैसत पार्लिमानी उमूर के वजीर को मैं उनको वेलकम करता हूं। लेकिन एक सवाल तारीख उनके लिए भी छोड़े जा रही है कि जिस मर्द बहरान को मेरे मोहतरम मौलाना साहब यहूदी और अमरीकी एजेंट कहते थे, ये कैसा एजेंट था जिसको हटाने के लिए अमेरिका ने ईडी और चोटी की जोर लगा दी। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या मिटा सकेगा तू जुल्मतों का पाला। मैं तलू हो रहा हूं, तू गरूब होने वाला। आर्जी नाकामी शिकस्त का मुतबादिल नहीं। हम सब मुसलमान हैं और हमारी तारीख भरी पड़ी है। मैं किसी की तरफ कोई तशबीह नहीं देना चाहता, क्योंकि हमने यहां, मेरा ये 9वां साल है इस पार्लिमान में। लेकिन याद रखिए मेरी बात, मैदान करबला में आर्जी शिकस्त जरूर हुई थी हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, लेकिन दुनिया उनको याद रखती है। प्लीज नो क्रॉस टॉक, प्लीज नो क्रॉस टॉक। हमने हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नक्शे कदम पर चलना है, बात करने का प्लीज। और आप बर्दाश्त कीजिए। मैं आपके नारे, आपकी हुटिंग, आपकी खुशियां बर्दाश्त की है मैंने। और हम सब हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पैरोकार हैं। और ये मैसेज हर उस शख्स के लिए जो आजादी का पैरोकार है, जो गुलामी के खिलाफ है। आपके दिल में तमन्ना थी कि इमरान खान साहब जो हैं उनकी हुकूमत खत्म हो। इंशाअल्लाह इस कुर्सी पे मेरा लीडर एक बार फिर आएगा। इंशाअल्लाह इस कुर्सी पे इमरान खान साहब फिर आएगा, अवाम की ताकत से आएगा, 2/3 से आएगा। बर्दाश्त करें, थोड़ा सब्र करें, बर्दाश्त करें। हर इमरान खान साहब का गुनाह क्या है? इमरान खान साहब का गुनाह यह है, मेरे छोटे भाई हैं लेकिन लीडर है, मैं एहतराम से नाम लूंगा, बिलावल साहब बैठे हैं। बिलावल साहब, इमरान खान साहब का गुनाह यह है कि जब आपके नाना ने आज से सालों पहले इसी इस्लामाबाद में मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा किया, तो उन्होंने एक बार इकट्ठा किया और मेरे लीडर इमरान खान साहब ने 2 महीने में 2 बार इकट्ठा किया अल्लाह ताला के करम से। इसी ओआईसी की कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब ने, मैं वहां से देख रहा था, आप हंसते जाएं, आपके हंसने से मेरे हौसले कम नहीं होंगे। मेरे पीछे भी करोड़ों लोग खड़े हैं, मेरे लीडर के पीछे भी करोड़ों लोग खड़े हैं, और हम दुश्मन नहीं हैं। हमने मिलकर पाकिस्तान को बनाना है, लेकिन आपके तरीकेकार से हमें इत्तेफाक नहीं। वहां पे इमरान खान साहब ने खड़े होके जब हम सुन रहे थे, उन्होंने यहां स्पीच करते हुए फरमाया, वक्त साबित करेगा कि कौन असली शेर है। आपके अल्फाज आपको मुबारक हो। वक़ूलु लिन्नास हुस्ना, मेरी तरबियत ऐसी नहीं हुई। इमरान खान साहब ने कहा
کہ ہم مسلم بلاک بنائیں گے. عمران خان صاحب نے مسلم بلاک کی بات کی, یہ ان کا گناہ ہے. عمران خان صاحب نے آزاد خارجہ پالیسی کی بات کی, یہ ان کا گناہ ہے. میں تو اکثر یہ کہتا ہوں کہ روس صرف بہانہ ہے. جناب چیئرمین صاحب, محترم ایاز صادق صاحب, کہ روس صرف بہانہ ہے, عمران خان نشانہ ہے. عمران خان کا گناہ یہ ہے کہ اس نے وزیر اعظم پاکستان ہوتے ہوئے ختم نبوت کی بات کی, اسلامک امت کی بات کی, مدینہ کی ریاست کی بات کی. عمران خان کا گناہ یہ ہے کہ اس نے سامراج کے سامنے کھڑے ہو کے یہ بات کی کہ ایبسلیوٹلی ناٹ. بسط احترام پرویز اشرف صاحب بھی تشریف فرما ہیں, اور میرے خیال میں گیلریز میں سابق وزیر اعظم محترم گیلانی صاحب بھی تشریف فرما ہیں. میرے اپوزیشن لیڈر وہاں پہ رہے, آپ کے ساتھ سینٹ میں نے بڑا کام کیا. لیکن جناب چیئرمین صاحب, ایک وہ بھی وقت تھا دنیا نے دیکھا کہ یہاں پہ امریکن بوٹس آئے, ایبٹ آباد آپریشن ہوا, اور ایک یہ بھی وقت ہے کہ وہ وہاں منصوبے بناتے رہے کہ اگر عمران خان کی حکومت نہ گری تو پاکستان things will get tough for پاکستان. اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہاں اگر عمران خان کی حکومت گر گئی اور عدم اعتماد جو آپ نے ابھی کامیاب کی ہے کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے. میرے چیئرمین صاحب, اللہ کے 99 ناموں کے نیچے بیٹھ کے ہم ماہ رمضان میں اللہ سے معافی کے خواستگار ہیں, امریکہ سے معافی کے خواستگار نہیں. لیکن پھر بھی آپ جیتے ہیں آج, ہم گریس سے برداشت کریں گے. لیکن یہ میری بات یاد رکھیے گا, یہ میری بات یاد رکھیے گا جناب چیئرمین صاحب, چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے, چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے. غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے. دوبارہ سناؤں, چلتے ہیں دبے پاؤں کہ کوئی جاگ نہ جائے, غلامی کے اسیروں کی یہی خاص ادا ہے. ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا, اس قوم کا حاکم ہی فقط اس کی سزا ہے. جناب چیئرمین صاحب, مجھے اس بات پہ فخر ہے کہ میرا لیڈر کھڑا رہا, جھکا نہیں, بکا نہیں, ڈرا نہیں, آخری گیند تک کھڑا رہا. اور عمران خان کا آپ کیا مقابلہ کرو گے, اس کا ایک سپاہی آپ کے بیچ میں کھڑا ہے اللہ تعالیٰ کے کرم سے. تو آخر میں جناب چیئرمین صاحب, آخر میں یہ کہنا چاہتا ہوں جناب چیئرمین صاحب, میری دعا ہے میرا ملک, میرا پاکستان آگے بڑھتا رہے. میری دعا ہے کہ ملک کو پاکستان کو مضبوط کرتے رہے. لیکن انشاءاللہ میرا اللہ کہتا ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. اور کہہ دیجئے میرے حبیب کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹتا ہے, اور باطل تو ہے ہی مٹنے کے لیے. جلد عمران خان صاحب انشاءاللہ عوام کی طاقت سے ایک بار پھر اسی کرسی پہ براجمان ہوگا, 2/3 اکثریت سے ہوگا, اور انشاءاللہ عمران خان کو, پاکستان تحریک انصاف کو, میرے کروڑوں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اور ووٹرز اور سپورٹرز کو آج کی یہ ڈیفینس, آج کا یہ کھڑا ہونا اور آپ کا آج کی ریزسٹنس مبارک ہو. آج بھی پاکستان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو سامراج کے سامنے کھڑے ہیں, جو امریکہ کے سامنے کھڑے ہیں, جو یہود و ہنوز کے سامنے کھڑے ہیں. پاکستان زندہ باد, عمران خان پائندہ باد. امیر حیدر ہوتی صاحب.